देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़सलुन वालम अन्नल असल कद युरफ़ु बिन्नस वकद युरफ़ु बिलिजमाई फ़मा उरिफ़ बिन्नस फ़ज़रबान ज़रबुन युअक़ल मअनाहु वज़रबुन ला युअक़ल मअनाहु फ़मा ला युअक़ल मअनाहु कफ़कअददिस सलवाति वस्सियाम वमा अशबहहुमा لا يجوز القياس عليه لأن القياس لا يجوز إلا بمعنى يقتضي الحكم فإذا لم يعقل ذلك المعنى لم يصح القياس। कह रहे हैं कि असल कैसे मालूम होगी कि फलाना असल है और उसमें किसी इल्लत की बुनियाद पर कोई हुक्म दिया गया है और वो हुक्म एक नए पेश आमदा मसले में फिट हो सकता है, होना मुमकिन है, ये कैसे मालूम होगा, कैसे पता चले। तो कहते हैं कि असल की मारिफत कभी तो नस से हो सकती है, यानी कुरान और सुन्नत से, और कभी इजमा से असल जानी और पहचानी जाती है। असल को जाना जाता है नस के ज़रिए से, यानी कुरान और सुन्नत के ज़रिए से, और कभी असल को जाना जाता है इजमा के ज़रिए से। कहते फ़मा उरिफ़ बिन्नस फ़ज़रबान, भाई कुरान से असल की मारिफत पीछे मिसाल आ चुकी है, जैसे ख़म्र की हुरमत नशे की वजह से, ख़म्र को असल माना गया है, मकी साले माना गया है, और नया मसला उस पर कयास किया गया है नबीद तम्र का या फिर बियर या हमारे ज़माने की जो भी शराबें हैं, नशावर मशरूबात हैं, उनको कयास किया गया है ख़म्र पर, और ख़म्र की हुरमत का हुक्म यहाँ पर मुंतकिल किया गया है। तो असल की मारिफत या तो होगी किससे, कुरान से, या तो होगी सुन्नत से, किससे, असल को जाना जाएगा सुन्नत से। हदीस पाक में नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अलबुर्र बिलबुर्र, गेहूँ को अशियाए रिबविया के अंदर शुमार किया, चावल का उस हदीस में कोई तस्किरा नहीं है, लेकिन चावल को भी हम क्या मानते हैं, शय रिबवी मानते हैं अरुस को। क्यों, इसलिए कि अरुस को हमने बुर पर कयास किया, बुर्रुन को हमने असल माना है, इसलिए कि तामियत की इल्लत है उसमें, और वह इल्लत चावल में और अरुज में भी पाई जाती है। तो यहाँ पर देखिए असल की मारिफत किससे हो रही है, सुन्नत से, किससे हो रही है, कभी असल को जाना जाता है इजमा से, किससे, इजमा से असल को जाना जाता है, किससे, इजमा से। जैसे तमाम उलमा और वक्त के फुकहा ने मिलकर किसी एक मसले के हुक्म पर इत्तफाक कर दिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, नया मसला पेश आया, किसी मसले के हुक्म पर क्या कर लिया उन्होंने, इत्तफाक कर लिया। अब उसको आप असल बनाकर नए मसले को उस पर कयास करना चाहते हैं, तो उन उलमा और फुकहा ने जिस इल्लत की बुनियाद पर इजमा किया वो इल्लत आपके नए मसले में भी पाई जानी चाहिए। तो असल की मारिफत, असल को जाना जाएगा कुरान से, सुन्नत से, और तीसरी चीज़ इजमा से। कहते फमा उरिफ बिन्नस फी ज़रबान, वासल जो नस, वासल जिसको नस से जाना जाता है ना, कुरान और सुन्नत से जो असल मालूम होती है उसकी कितनी किस्में हैं, दो किस्में हैं,
ضرب يعقل معناه وضرب لا يعقل معناه, ایک قسم کہ اس اصل کی علت سمجھ میں آتی ہے, معلوم ہو سکتی ہے, اس اصل کی علت کو جاننا ممکن ہے, اور دوسری قسم میں دوسری اصل وہ ہے جو جس کی علت سمجھ میں آتی نہیں, جانا نہیں جا سکتا جس علت کو. وہ اصل جس کی علت سمجھ میں نہیں آتی ہے, جس کی علت کو جانا نہیں جا سکتا ہے, وہ اصل جس کی علت سمجھ میں نہیں آتی, جس کی علت کو جانا نہیں جا سکتا ہے, ظاہر سی بات ہے کہ اس کی علت ہی معلوم نہیں ہے, اس کی علت کو جاننا ممکن ہی نہیں ہے. ایسا سمجھ لو اس میں علت ہی نہیں, گویا کہ علت ہے لیکن اللہ کو معلوم ہے. بعض احکام بغیر علتوں کے نہیں ہوتے, یہ ہمارے اصولیین شوافے کا ماننا ہے, بغیر اسباب اور علتوں کے احکامات نہیں ہوتے. لیکن ہر حکم کی علت آپ کو پتا چلے کوئی ضروری بھی نہیں ہے. تو وہ اصول جن کی علتوں کو جانا نہیں جا رہا ہے, جو علتیں سمجھ میں نہیں آ رہی ہیں, ان پر قیاس کرنا بھی صحیح نہیں, کیونکہ قیاس کی بنیاد علت ہے نا. اصل کی علت آپ فرا میں دیکھیں گے پائی جا رہی کہ نہیں پائی جا رہی, تب اصل کا حکم فرا میں منتقل کریں گے. اب یہاں اصل کی علت ہی آپ کو معلوم نہیں ہے, پتہ نہیں چل رہی ہے, تو پھر آپ اصل کا حکم فرا کی طرف منتقل نہیں کر سکتے, تو وہاں اس اصل پر قیاس کرنا بھی صحیح نہیں. تو کیا پتا چلا؟ کہ قرآن و سنت سے ثابت وہ اصل جس کی علت معلوم نہیں ہے, جانی نہیں جا رہی ہے, اس اصل کو ہم اصل نہیں بنا سکتے, مقیس علیہ نہیں بنا سکتے, اس میں اصل اور مقیس علیہ بننے کی صلاحیت نہیں ہے, اس میں اصل اور مقیس علیہ بننے کی صلاحیت نہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اس پر قیاس کرنا بھی صحیح, اس پر قیاس کرنا بھی, تو گویا کہ یہ اصل سائیڈ میں بازو میں. تو ایسی کون سے احکامات ہیں قرآن و سنت میں؟ بھائی نمازوں کی تعداد, نمازوں میں رکعتوں کی تعداد, جیسے دنوں رات میں پانچ نمازیں ہی فرض کیوں ہیں, علت کیا؟ فجر میں دو ہی کیوں, مغرب میں تین ہی کیوں, عشاء میں چار کیوں؟ بھائی اس کی علت کسی کو معلوم ہے؟ آپ ایسے دیکھ رہے جیسا پتا. تو یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جن کی علتیں کسی کو معلوم نہیں. روزے رمضان کے ہی کیوں فرض, ان کی علتیں کسی کو پتا نہیں, تو ان پر قیاس کرنا بھی جائز نہیں. فَقَعَدَدِ الصَّلَوَاتِ وَالصِّيَامِ وَمَا أَشْبَهَهُمَا, جیسے نمازوں کی تعداد, نمازوں میں رکعتوں کی تعداد, روزوں کی تعداد اور ان کے مشابہ مسائل, لا يجوز القياس عليه, ان پر قیاس کرنا جائز نہیں ہے, ان اصول پر, ان احکامات شریعہ پر قیاس کرنا جائز نہیں. کیوں؟ لأن القياس لا يجوز إلا بمعنى يقتضي الحكم, اس لیے کہ قیاس جائز نہیں ہے مگر اسی علت کے توسط سے جو حکم کا تقاضا کرے. جو کس کا تقاضا کرے؟ جب وہ علت ہی معلوم نہیں ہے, سمجھ میں نہیں آتی ہے, لم يصح القیاس, تو قیاس کرنا بھی صحیح نہیں, قیاس کرنا بھی صحیح نہیں. وما يعقل معناه فضربانه, واصل جس کی علت, اب دوسری اصل
कौन सी दूसरी असल? कि जिसकी इल्लत मालूम है, समझ में आ रही है, जानी पहचानी है, तो उसकी भी दो किस्में, उसकी भी कितनी किस्में? फदरबान दो किस्में। ضربٌ يوجد معناه في غيره وضرب لا يوجد معناه في غيره। ضربٌ يوجد معناه في غيره وضرب لا يوجد معناه في غيره। एक किस्म वो है कि जिसकी इल्लत, जिस असल की इल्लत मालूम है और वो इल्लत दूसरे में पाए जाना भी मुमकिन है, यानी वो इल्लत मुतअद्दी हो सकती है, दूसरे में भी पाई जा सकती है। और दूसरी किस्म कि उसकी इल्लत मालूम है, समझ में आ रही है, लेकिन वो दूसरे में पाए जाने की सलाहियत नहीं रखती है। तो जो इल्लत मालूम है, समझ में आ रही है, लेकिन दूसरे में पाए जाने की सलाहियत नहीं रखती है, तो उस पर भी आप कयास नहीं करेंगे, उस असल को भी आप मकी साले नहीं बना सकते, किसी फरा को आप उस पर कैसे कयास करेंगे? इसलिए कि उस असल की इल्लत उस फरा में फिट ही नहीं होगी, चस्पाई नहीं होगी, इल्लत का इंतबाक ही नहीं होगा, जब इल्लत का इंतबाक ही नहीं होगा तो फिर आप असल का हुक्म फरा में जारी नहीं कर सकते, असल का हुक्म फरा में जारी नहीं कर सकते। बस समझ में आ रही है? फमा ला यूजदु मानाहु फी गैरिही ला यजूज़ु कयासु गैरिही अलैही। जिस असल की इल्लत दूसरे में नहीं पाई जा सकती है तो उस असल पर भी किसी दूसरे को कयास करना जायज नहीं। तो दो असल हट गए, कौन से दो असल? वो असल जो कुरान और सुन्नत से साबित है लेकिन उनकी इल्लतें मालूम नहीं है, समझ में नहीं आ रही, वो भी मकी साले नहीं बन सकते, उन पर भी कयास। जिन उसूल की इल्लतें मालूम है लेकिन दूसरे में पाई नहीं जा सकती, वो भी मकी साले नहीं बन सकते, उन पर भी आप किसी दूसरे को कयास नहीं कर सकते, उन पर आप किसी दूसरे को कयास। जैसे कल इन्होंने मिसाल दी थी किसकी? सोना चांदी की। हदीस पाक में इनको रिबा के लिए असल करार दिया गया, इल्लत है समानियत और समान असली, ये दोनों ही चीजें ये दूसरे में पाए जाने की सलाहियत नहीं रखते, तो उन पर किसी और को भी कयास नहीं कर सकते आप, इनको मकी साले नहीं बना सकते। बात समझे? वमा यूजदु मानाहु फी गैरिही जाज़ल क़यासु अलैह सवाउन काना मा वरद बिही नस्सु मुजमअन अला तअलीदिही औ मुख्तलफन फीही मुखालिफन लिल क़यास फिल उसूल औ मुवाफिक़न लहू। जिस असल की इल्लत दूसरे में पाया जाना मुमकिन है, दूसरे में पाई जा सकती है, जिस असल की इल्लत कैसी है? दूसरे में पाई जा सकती है, दूसरे में पाया जाना मुमकिन है। वमा यूजदु मानाहु फी गैरिही, जिस असल की इल्लत दूसरे में पाई जा सकती है, दूसरे में पाया जाना मुमकिन है। बात समझे? यानी इल्लत भी मालूम है और दूसरे में पाया जाना भी मुमकिन है, उसको आप मकी साले बना सकते हैं, उस पर आप फरा को कयास, नए मसले को कयास आप कर सकते हैं। चाहे क्या फरमा रहे? चाहे उस इल्लत पर इजमा हो या इख्तिलाफ हो, चाहे उस इल्लत पर क्या हो, तमाम लोग मुत्तफक हो या उलमा में उस इल्लत के बाब में इख्तिलाफ हो। जैसे खमर में नशे की इल्लत, सकर और नशे की इल्लत मुत्तफक अलैह इल्लत,
खमर में नशा हुरमत की इल्लत है, इसको शवाफे भी मानते हैं, हनफिया, मालिकिया, हनाबिला तमाम मानते हैं। और मुख्तलफ इल्लत की मिसाल जैसे अशियाए मतउमा में रिबा हराम है, रिबवी लेन देन, अगर उनका लेन देन करना है गेहूं का गेहूं के बदले में, खजूर का खजूर के बदले में, तो कैसा करना चाहिए? बराबर सराबर, सवा सवा, यदम भी यदीन, और कब्ज फिल मजलिस, ये सारे शराइत कंडीशंस पाया जाना क्या है? जरूरी है। तो इल्लत क्या है? अशियाए मतउमा में रिबवी लेन देन के हराम होने की शवाफे कहते हैं तामियत, हनफिया कहते हैं कदर माल जिन्स, मालिकिया कहते हैं इख्तियात, हनाबिला कहते हैं इद्दखार। इल्लत में इत्तफाक है, इख्तिलाफ है, लेकिन उसके बावजूद भी यह ऐसी असल है कि जिसकी इल्लत मालूम है और इल्लत दूसरे में पाए जाने की क्या रखती है? सलाहियत रखती है, इसलिए उस पर कयास करना जायज है। बात समझे? सवाउन कान, चाहे उस असल की इल्लत पर तमाम का इजमा हो, इत्तफाक हो, मुख्तलफन फीही, या उसमें इख्तिलाफ हो। मिसाल दी ना दोनों, मुखालिफन लिल कयास फिल उसूल और मुआफिकन लहू, मुखालिफन लिल कयासी फिल उसूल और मुआफिकन लहू। कहते हैं कि चाहे वो असल खिलाफ कयास हो, मुखालिफन लिल कयास, वो असल है कुरान सुन्नत की लेकिन खिलाफ कयास है, चाहे वो असल मुआफिके कयास हो, बहर सूरत उस पर कयास करना जायज है। भाई हदीस पाक में है उसका मसला, आपने जुमा के पहले हिस्से में पढ़ा है ना, तस्रिया, जानवरों का तस्रिया बे मुसर्रात के मना होने पर, कि किसी ने जो है गाय या ऊँटनी जो बेची जाने वाली है, तो बाए ने 3-4 दिन पहले उसके थन बांध दिए, दूध निकालना बंद कर दिया, अब वो दूध उसका जमा हो गया। अब जब मुश्तरी साहब खरीदने के लिए आए तो देखिए तो लबालब भरे हुए हैं, समझे ना, और उसको कहा भी बाए ने कि रोज़ाना 50 लीटर दूध देख, वो खुश हो गए कि यकीनन जानवर देखने के बाद उनको ऐसे ही लगा। फिर घर पर ले गए तो पहले दिन तो 50 के 100 भी देगी, जितना जमा था वो निकल गया, और फिर बाद में 10-5 पे और मामूल के मुताबिक आ गई। तो अब ये क्या हो गया, एक तरीके से मुश्तरी के साथ गरर हो गया ना, धोखा हो गया। तो अब शरीयत ने मुश्तरी को हक दिया है क्या कि वो जानवर वापस करे। अब एक सवाल पैदा होता है कि मुश्तरी साहब दूध भी तो पी गए 100-200 लीटर, उसका क्या, 2-3 दिन इन्होंने रखा जानवर को, समझे ना। तो उसके बदले में हदीस पाक में है कि एक सा खजूर वापस करे, एक सा खजूर वापस करे। अब देखिए हो सकता है कि मुश्तरी ने दूध निकाला हो 10 ही लीटर, तो एक सा खजूर ज्यादा है, और 200 लीटर निकाला तो एक सा खजूर बहुत कम है, खिलाफ कयास है नहीं। तो ये असल कैसी है? खिलाफ कयास है, लेकिन असल है इल्लत अगर मालूम है, दूसरे में पाए जाने की सलाहियत रखती है, तो उस पर कयास करना जायज है। और बहुत से उसूल कयास के मुआफिक होते हैं, उनका भी यही मामला। बहरहाल जमहूर का कहना क्या, एक जाब्ता उन्होंने बनाया असल के बाब में, कि वो असल जो कुरान और सुन्नत से साबित हो, वो असल जो कुरान और सुन्नत से, उनकी इल्लत मालूम हो और इल्लत दूसरे में पाए जाने की सलाहियत भी रखती हो, तो उस असल पर कयास करना जायज है, चाहे फिर वो इल्लत मुत्तफक अलैह हो या मुख्तलफ फी हो, चाहे फिर वो असल कयास के खिलाफ हो या कयास के मुआफिक हो, बहर सूरत उस पर कयास करना जायज, उस पर कयास करना क्या है, जायज है। बात समझे?
وقال بعض الناس, یہ تو جمہور کا مسلک ہو گیا یہاں تک, بات سمجھے, موافق اللہ تک. اب یہ بعض الناس آ گئے, تو بعض الناس کیا فرما رہے, لا يجوز القياس الا على اصل مجمع على تعليله, کہ اسی اصل پر قیاس کرنا جائز ہے, قیاس کرنا جائز نہیں ہے مگر اسی اصل پر. تو نفی اور حرف استثناء کا ملا کر آپ حصر و تاکید کا ترجمہ کریں گے, یعنی اسی اصل پر قیاس کرنا جائز ہے جس کی علت پر اجماع ہو. یہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ جس کی علت پر اجماع ہوگا اسی اصل پر قیاس کرنا کیا ہوگا, جائز ہوگا. جبکہ جمہور یہ مانتے, جمہور کا مسئلہ کیا ہے کہ علت پر اتفاق ہو یا نہ ہو, بہر صورت اس اصل پر قیاس کرنا کیا ہے. اب ذرا درمیان کی تھوڑی سی عبارت چھوڑ دو, دو تین لائن, اور آگے دیکھ لو تاکہ اس کا جواب جو امام شیرازی نے ان کو جواب دیا جمہور کی طرف سے, یہ بعض الناس کو وہ سمجھ میں آ جائے. فالدلیل علی جواز القیاس علی الاصل وان لم یکن مجمعا علی تعلیله هو انه لا يخلو اما ان يعتبر اجماع الامه كلها فهذا يوجب ابطال القياس لان نفات القياس من الامه واكثرهم على ان الاصول غير معلله. امام شیرازی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دلیل اس بات پر کہ چاہے علت پر اجماع نہ ہو تب بھی اس اصل پر قیاس کر سکتے ہیں, کیا دلیل, کہ بھائی دیکھیں, اما یعتبر اجماع الامت کلہا, کہ آپ جو کہہ رہے ہیں یہ بعض الناس کیا کہہ رہے ہیں کہ علت پر پوری امت کا اجماع ہو تو ہی اس پر قیاس کر سکتے ہیں. تو امام شیرازی ان کو پوچھ رہے ہیں کہ کیا آپ اس علت پر پوری امت کا اجماع شرط قرار دیتے ہیں, پوری امت کا اجماع شرط قرار دیتے ہیں. اگر پوری امت کا اجماع شرط قرار دیتے ہیں تو پھر آپ کو قیاس کو بھی دلیل شرعی سے خارج کرنا پڑے گا, اس لیے کہ منکرین قیاس پہلی بحث میں بتایا تھا نا کہ بعض لوگ قیاس کو دلیل شرعی ماننے سے کیا کرتے ہیں, انکار کرتے ہیں. تو منکرین قیاس وہ بھی امت کا ایک حصہ ہے, وہ بھی امت کا ایک حصہ ہے لیکن قیاس کا انکار کرتے ہیں, تو وہ تو قیاس کو دلیل شرعی نہیں مانتے. جب قیاس کو ہی نہیں مانتے تو علت کو کیا مانیں گے, جب انہوں نے باپ کا ہی انکار کر دیا تو پھر بیٹے کو تسلیم کرنے کا کوئی سوال پیدا, اصل یعنی قیاس کو ہی نہیں مانتے تو پھر فرع یعنی اس کی جو علت ہے شاخ اور درخت ہی تسلیم نہیں کرتے تو پھر اس کے پھل اور اس کی شاخیں اس کے تنے وغیرہ کو تسلیم کرنے کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. تو یہ تو ہو نہیں سکتا کہ پوری امت کا اجماع ہو جائے, اس کی کوئی علت مل ہی نہیں سکتی آپ. اور اگر آپ یہ کہتے کہ نہیں جو مثبتی نے قیاس ہے نا, قیاس کو ثابت مانتے حجت مانتے انہی کا اجماع شرط ہے, تو کہتے ہیں کہ اگر ان کا اجماع آپ شرط قرار دیں گے تو وہ تو باز امت ہو گئے, پوری امت ہوئی نہیں, وہ تو کیا ہو گئے, وہ تو امت کا ایک طبقہ ہے نا, امت کا ایک طبقہ ہے, اور بھی لوگ ہیں مسلمان ہیں وہ, لیکن قیاس کو دلیل ماننے سے انکار کرتے, قیاس کو دلیل نہیں مانتے ہیں اور وہ خارج اسلام نہیں ہے, تو پھر وہ پوری امت کہاں ہو گئی, پھر وہ تو باز امت ہو گئی, یعنی آپ کا اجماع رہا ہی نہیں. تو ایسی کوئی علت ہی نہیں ہے کہ جس پر اجماع, ہاں اتفاق کہہ سکتے. دیکھیے اجماع کا لفظ الگ ہے اور اتفاق کا لفظ الگ ہے, کہ بھائی اتفاق ہو گیا اس مسئلے پر, بات سمجھے نا. جیسے ابھی سیمینار وغیرہ ہوتے ہیں دور جدید میں تو کچھ نئے مسائل آتے ہیں تو ان کا حل دیا جاتا ہے کہ بھائی چلو فقہائے شوافع بیٹھے اس وقت کے مفتیان شوافع بیٹھے ماشاء اللہ اور فلاں مسئلے پر اتفاق کرتے ہیں کہ بھائی کیکڑا حلال ہے یا انہیں کھانے کے بارے میں اس کا کیا حکم ہے, ایک اتفاق ہو گیا اگرچہ ہوا نہیں, سمجھے نا, تو اس پر ایک اتفاق ہو گیا مان لو, تو اس کو اتفاق کہہ سکتے اجماع نہیں کہہ سکتے. اس لیے کہ پھر اجماع میں تو یعنی پوری دنیا میں جتنے علماء اور فقہا اس وقت ہے تو ان تمام کا اس میں متفق ہونا کیا رہے گا, شرط رہے گا. تو ایسی کوئی علت ملے گی ہی نہیں کہ جس پر اجماع ہو, ہاں اتفاق ملے گا, جیسے مسالک اربعہ کا اتفاق ہے اس علت پر, خمر میں نشہ علت ہے اس پر مسالک اربعہ متفق ہے, آپ یہ کہہ سکتے مجمع علیہ نہیں کہہ سکتے.
बात समझे, ये है इमाम शिराजी का जवाब। जवाब समझ में आ गया जी। नवेते के हुआ न बुलाया खलू कि आपकी इल्लत खाली नहीं होगी इस बात से, या तो आप पूरी उम्मत मुस्लिमा का इजमा शर्त करा देंगे, फहादा यूजिब इब्ताल कयास, तो ये अगर आप करने जाएंगे तो आपको कयास का ही इब्ताल करना पड़ेगा, यानी कयास को ही आपको दलील शरीर से खारिज मानना पड़ेगा। क्यों? لأن نفات القياس من الأمة وأكثرهم على أن الأصول غير معللة, इसलिए कि मुनकिरे ने कयास का या एक बड़ा तबका तो ये कहता है, क्या कहता है कि उसूल गैर मुअल्लल है, यानी कुरान और सुन्नत में जो अहकाम है उनकी इल्लतें होती नहीं, ये बड़ा तबका ये मानता है, तो कयास को दलील ही नहीं मानता। अव युतबर इजमा व मुस्बितिल कयास, या तो आप ये चाह रहे हैं कि मुस्बितिन कयास का इजमा ये कहना चाहते हैं, वज़ालिक माला ला माना लो, कहते कि फिर ऐसे लोगों का इजमा यानी मुस्बितिन कयास का इजमा ये तो कुछ मतलब नहीं रह जाता। क्यों? इसलिए कि हम उसको इजमा नहीं कह सकते, लियान इजमा लैस बिहुज्जत अल इन्फिराद, महज इनका इजमा हुज्जत नहीं होगा क्योंकि ये पूरी उम्मत नहीं है। फकान अल कयास अला मा अजमा अलैहि कल कयास अला मा इख्तलफ फी, उनकी मुत्तफक उनकी मुजमा अलैहि इल्लत पर कयास करना ऐसा ही है जैसे मुख्तलफ ही इल्लत पर कयास करना, इसलिए कि सिर्फ उनकी मुत्तफक अलैहि इल्लत मुजमा अलैहि कहलाएगी नहीं। बात हो गई यहाँ तक, इनको जवाब हो गया। अब वहीं पीछे चलो, वकाल बासुल नास एक चैप्टर क्लोज हो गया। وقال الكرخي وغيره من اصحاب ابي حنيفه, حضرت امام کرخی رحمت اللہ علیہ اور ان کے علاوہ حنفیہ اصولیین جو ان کا کیا کہنا ہے, لا يجوز القياس على اصل مخالف للقياس, ان کا کہنا ہے کہ جو اصل قیاس کے خلاف ہو اس پر قیاس کرنا جائز نہیں, جبکہ جمہور شوافع اصولیین کیا کہتے ہیں کہ وہ اصل قیاس کے خلاف ہو یا قیاس کے معافی کو باہر صورت اس پر قیاس کرنا جائز ہے, لیکن یہ کیا کہتے ہیں امام کرخی رحمۃ اللہ علیہ کہ وہ اصل اگر خلاف قیاس ہے تو اس پر قیاس کرنا جائز نہیں ہے, الا یثبت تعلیله بنص او اجماع او هناك اصل اخر یوافقه, مگر یہ کہ اس کی علت نص سے یعنی قرآن و سنت سے یا اجماع سے یا دوسری کوئی اصل جو اس کی موافقت کر رہی ہو اس سے اگر ثابت ہو, اس سے اگر ثابت ہو تو ہی اس اصل پر قیاس کرنا جائز ہے, یہ لوگ یہ کہتے ہیں. ویسمون ذالک القیاس علی موضع استحسان, اس کو وہ لوگ قیاس علی موضع استحسان کا نام دیتے ہیں کہ استحسان کی جگہ پر ایک طریقے کا قیاس یہ نام دیتے ہیں. کون یہ؟ امام کرخی اور ان کے علاوہ جو حنفیہ اصولیین ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جو اصل خلاف قیاس ہوتی ہے اس پر قیاس نہیں کر سکتے, لیکن اگر وہ اصل اس اصل کی علت نص سے ثابت ہو یا پھر اجماع سے ثابت ہو یا کوئی دوسری اصل اس پہلی اصل کی تائید میں موافقت میں ہو یعنی تائید میں ہو اس کے سپورٹ میں ہو تو پھر اس اصل پر آپ قیاس کر سکتے, اس کو مقیس علیہ بنا سکتے. امام شیرازی کو یہ بات بھی تسلیم نہیں ہے. تو آگے دیکھیے وہ چیپٹر جہاں کلوز ہوا تھا, اختلفوا علی ما اختلفوا فیہ, اس کے بعد کی عبارت واما الدلیل علی الکرخی ومن قال بقولہ. امام کرخی رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے ہم نواؤں کے بارے میں ہم رد یہ کر سکتے ہیں, دلیل یہ دے سکتے ہیں کیا؟ انما ورد به النص مخالفا للقياس اصل ثابت كما انما ورد به النص موافقا للقياس اصل ثابت. کہتے کہ بھائی دیکھیے کوئی اصل موافق قیاس ہو یا مخالف قیاس ہو وہ ہے تو اصل ثابت ہے. تو کیا اصل ثابت کا مطلب؟ شریعت نے اس کو اصل مانا ہے نا. شریعت نے کیا مانا ہے؟ بھائی حدیث مسرات میں جو حکم آیا ہے شریعت نے اس کو اصل مانا ہے کہ نہیں؟ چاہے وہ خلاف قیاس ہے لیکن اصل ثابت ہے, اور قیاس کرنے کے لیے مقیس علیہ کیسا ہونا چاہیے؟ اصل ثابت ہونا چاہیے. کیا ہونا چاہیے؟ اصل ثابت ہونا چاہیے.
तो असल साबित है दोनों, तो कयास करना भी जायज है। फैदा जाज अल कयास अलामा काना मुआफिकन लिल कयास जाज अलामा काना मुखालिफन लहू। जब मुआफिक कयास असल पर कयास करना जायज है तो मुखालिफ कयास असल पर भी कयास करना जायज है। यानी कयास के मुआफिक अगर कोई असल है तो उस पर जैसे कयास कर सकते हैं, जाज अलामा काना मुखालिफन लहू, तो कयास के मुखालिफ भी अगर कोई असल साबित है तो उस पर कयास कर सकते हैं। कयास के खिलाफ हो या कयास के मुताबिक हो उससे हमको लेना देना नहीं है। हमको तो क्या चाहिए, वह असल कुरान और सुन्नत से साबित चाहिए, वह असल की इल्लत मालूम चाहिए, इल्लत समझ में आनी जैसी चाहिए और इल्लत दूसरे में पाए जाने की उसमें सलाहियत होनी चाहिए, बस उस पर कयास कर सकते, कयास कर सकते। तो खुलासा यही निकला कि उस असल पर कयास करना जायज है जो असल किससे साबित हो, कुरान और सुन्नत से, पहली शर्त। दूसरी शर्त इल्लत उसकी मालूम हो, समझ में आती हो, और तीसरी शर्त क्या है कि ऐसी इल्लत हो, ऐसी इल्लत हो कि दूसरे में पाए जाने की क्या हो उसमें सलाहियत हो, तो उस असल पर कयास करना जायज है। तो दो चीजें इन्होंने बताई थी, कुरान और सुन्नत से साबित होने वाले असल और इजमा से। अब इजमा से साबित होने वाले असल का क्या मामला है वो अगली फसल में बताएंगे। बात समझ में आ रही है।